जरा सोचिए, अगर पाकिस्तान की तारीख से ड्रामा निकाल दिया जाए तो क्या बचेगा? ना वो डायलॉग जो आज भी लोगों की जुबान पर जिंदा हैं, ना वो किरदार जो वक्त गुजरने के बावजूद हकीकत जैसे महसूस होते हैं, और ना वो कहानियां जिन्होंने नस्लों की सोच बदल दी। पाकिस्तानी ड्रामा सिर्फ तफरीह नहीं रहा, ये हमेशा मुआशरे का आईना भी रहा है। और इस आईने में कुछ ऐसी कहानियां भी आई जिन्होंने वक्त को रोक दिया, रेटिंग्स के रिकॉर्ड तोड़ दिए और खुद को लेजेंड बना लिया। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की तारीख के उन 10 ऑल टाइम फेमस ड्रामों का जो सिर्फ मकबूल नहीं हुए बल्कि हमेशा के लिए क्लासिक बन गए। नंबर 10, वारिस। वारिस पाकिस्तानी ड्रामा तारीख का वो संगे मील है जिसने पहली बार टीवी स्क्रीन पर ताकत, सियासत और जागीरदारी निजाम की तल हकीकतों को इतनी गहराई से पेश किया कि नाजरीन हैरान रह गए। यह ड्रामा महज एक खानदान की कहानी नहीं था बल्कि पूरे मुआशरती ढांचे का आईना था, जहां जमीन, दौलत और इक्तदार के लिए रिश्ते कुर्बान हो जाते हैं। चौधरी हशमत का किरदार इस ड्रामे की जान था। वो एक ऐसा ताकतवर जागीरदार था जिसके फैसले कानून बन जाते थे और जिसके सामने पूरा गांव झुक जाता था। इस किरदार ने ताकत के नशे, खौफ की सियासत और इंसान की अंदरूनी कमजोरियों को बड़ी शिद्दत से दिखाया। वारिस की असल ताकत उसका मुकालिमा और हकीकत के करीब कहानी थी। उसने पहली बार अवाम को एहसास दिलाया कि जागीरदारी सिर्फ जमीन की मिल्कियत नहीं बल्कि जहनों पर भी कब्जा कर लेती है। यही वजह है कि यह ड्रामा आज भी पाकिस्तानी टीवी का सबसे ताकतवर सियासी और समाजी ड्रामा समझा जाता है। नंबर 9, तन्हाइयां। तन्हाइयां एक ऐसी कहानी थी जिसने पहली बार मुतवस्सित तबके की लड़कियों के ख्वाब, जद्दोजहद और जज्बात को इंतहाई खूबसूरती से पेश किया। यह ड्रामा एक नस्ल की आवाज बन गया। यह सिर्फ दो बहनों की जिंदगी की कहानी नहीं थी बल्कि इसमें खुद मुख्तारी, तन्हाई और कामयाबी की कीमत को भी बड़ी गहराई से दिखाया गया। जारा का किरदार इस ड्रामे की रूह था। वो एक मजबूत, खुद एतमाद और मेहनती लड़की थी जो हर मुश्किल के बावजूद हिम्मत नहीं हारती। इस किरदार ने पाकिस्तानी मुआशरे में औरत की नई तस्वीर पेश की, एक ऐसी औरत जो हालात के सामने झुकती नहीं बल्कि उन्हें बदल देती है। तन्हाइयां, इसकी खास बात इसका हकीकत पसंदाना अंदाज था। इसमें ना गैर जरूरी ड्रामा था, ना मसनूई जज्बात। यही सादगी उसे हमेशा के लिए क्लासिक बना गई। आज भी जब मजबूत खवातीन किरदारों की बात होती है तो जारा का नाम सबसे पहले लिया जाता है। नंबर 8, धूप किनारे। धूप किनारे पाकिस्तानी ड्रामा तारीख की सबसे खूबसूरत और मतवाजिन मोहब्बत की कहानियों में शुमार होता है। ये कोई आम रोमानवी ड्रामा नहीं था बल्कि इसमें जिंदगी, मज़ाह और जज्बात की ऐसी हम आहंगी थी जो इसे हमेशा के लिए यादगार बना गई। डॉक्टर जोया एक जिंदा दिल, शरारती और हसास लड़की थी, जबकि डॉक्टर आहद एक संजीदा और खामोश शख्सियत का मालिक था। दोनों के मुतजाद शख्सियात के बावजूद उनके दरमियान पैदा होने वाली मोहब्बत ने नाजरीन को मसहूर कर दिया। यह मोहब्बत शोर से नहीं बल्कि समझ, एहतराम और वक्त के साथ परवान चढ़ती है। इस ड्रामे की सबसे बड़ी खूबी इसका कुदरती अंदाज था। किरदार हकीकी लगते थे और मुकालमे जिंदगी के करीब महसूस होते थे। इसीलिए दहाइयों बाद भी जोया और आहद पाकिस्तानी ड्रामा की सबसे पसंदीदा जोड़ी समझे जाते हैं। नंबर 7, अल्फा ब्रेवो चार्ली। अल्फा ब्रेवो चार्ली सिर्फ एक फौजी ड्रामा नहीं था बल्कि नौजवानों की जिंदगी, दोस्ती, ख्वाब और हुब्बुल वतनी की मुकम्मल कहानी थी। इसमें 3 दोस्तों की जिंदगी के जरिए दिखाया गया कि कैसे इंसान वक्त के साथ बदलता है और जिम्मेदारी उसे एक नई शख्सियत बना देती है। यह ड्रामा इसलिए खास था क्योंकि इसने फौजी जिंदगी को रोमानवी अंदाज में नहीं बल्कि हकीकत के साथ दिखाया। इसमें तरबियत की सख्ती, कुर्बानी और वतन के लिए जज्बात को बड़ी सच्चाई से पेश किया गया। अल्फा ब्रेवो चार्ली ने एक पूरी नस्ल को मुतासिर किया। इसके किरदार नौजवानों के लिए आइडल बन गए और इसने हुब्बुल वतनी के जज्बे को एक नई ताकत दी। यही वजह है कि इसे पाकिस्तान की तारीख के सबसे मुतासिरकुन ड्रामों में शुमार किया जाता है। नंबर 6, हमसफर। हमसफर वो ड्रामा था जिसने जदीद पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री को नई जिंदगी दी। इसकी सादा मगर जज्बाती कहानी ने पूरे मुल्क को अपनी गिरफ्त में ले लिया और हर हफ्ते नाजरीन बेचैनी से नई किस्त का इंतजार करते थे। अशर और खुरम की मोहब्बत की कहानी दरअसल एतमाद, गलत फहमी और कुर्बानी की कहानी थी।
اس میں دکھایا گیا کہ رشتے صرف محبت سے نہیں بلکہ صبر اور سمجھ سے قائم رہتے ہیں۔ اس ڈرامے نے پاکستانی ڈرامہ کو عالمی سطح پر متعارف کروایا۔ اس کی مقبولیت نے ثابت کیا کہ مضبوط کہانی اور حقیقی جذبات ہمیشہ دلوں کو چھو لیتے ہیں۔ نمبر 5، زندگی گلزار ہے۔ یہ ڈرامہ محبت سے زیادہ خودداری اور طبقاتی فرق کی کہانی تھا۔ کشف کا کردار ایک ایسی لڑکی کی نمائندگی کرتا تھا جو غربت، مشکلات اور سماجی رکاوٹوں کے باوجود اپنے خوابوں کو نہیں چھوڑتی۔ اس ڈرامے نے پہلی بار دکھایا کہ عورت کی کامیابی صرف شادی نہیں بلکہ اس کی محنت اور شخصیت بھی ہوتی ہے۔ زندگی گلزار ہے نے نوجوان نسل کو امید دی کہ حالات چاہے کتنے ہی مشکل ہوں، ہمت اور تعلیم انسان کو کامیابی تک پہنچا سکتی ہے۔ نمبر 4، میرے پاس تم ہو۔ یہ ڈرامہ پاکستانی ٹی وی کی تاریخ کا سب سے زیادہ بحث میں رہنے والا ڈرامہ تھا۔ اس نے محبت، دھوکہ اور انا کے پیچیدہ رشتوں کو اتنی شدت سے پیش کیا کہ پورا معاشرہ اس پر گفتگو کرنے لگا۔ دانش، مہوش اور شہوار کے کرداروں نے انسانی کمزوریوں کو حقیقت کے ساتھ دکھایا۔ اس کا ہر مکالمہ وائرل ہو جاتا تھا۔ اس ڈرامے کی آخری قسط نے ریٹنگ کے تمام ریکارڈز توڑ دیے اور اسے ایک تاریخی کامیابی بنا دیا۔ نمبر 3، انکہی۔ انکہی پاکستانی ڈرامہ تاریخ کا ایک ایسا لازوال مزاحیہ شاہکار ہے جس نے ہنسی کے ساتھ زندگی کی سنجیدہ حقیقتوں کو نہایت سادگی سے پیش کیا۔ یہ ایک متوسط طبقے کے خاندان کی کہانی تھی جس میں روزمرہ مسائل، خوابوں کی جدوجہد اور رشتوں کی خوبصورتی کو ہلکے پھلکے انداز میں دکھایا گیا۔ اس ڈرامے کی سب سے بڑی طاقت اس کے کردار تھے، خاص طور پر ثنا کا کردار، جو اپنی شوخی، ذہانت اور حاضر جوابی کی وجہ سے ناظرین کے دلوں میں گھر کر گیا۔ ثنا نہ صرف ایک مزاحیہ کردار تھی بلکہ ایک خود اعتماد اور مثبت سوچ رکھنے والی لڑکی کی علامت بھی تھی۔ انکہی کے مکالمے فطری اور زندگی کے قریب تھے، جس کی وجہ سے یہ ڈرامہ مصنوعی محسوس نہیں ہوتا تھا۔ یہی حقیقت پسندی اور خوشگوار انداز اسے ہمیشہ کے لیے کلاسک بنا گیا اور آج بھی اسے پاکستانی ٹی وی کے بہترین مزاحیہ ڈراموں میں شمار کیا جاتا ہے۔ نمبر 2، داستان۔ داستان پاکستانی ٹی وی کی تاریخ کا ایک طاقتور اور دل ہلا دینے والا تاریخی ڈرامہ ہے جس نے تقسیم ہند کے دردناک واقعات کو انتہائی حقیقت کے ساتھ پیش کیا۔ یہ محض ایک رومانوی کہانی نہیں بلکہ لاکھوں لوگوں کے دکھ، ہجرت کے کرب اور شناخت کے بحران کی گہری تصویر تھی۔ اس کی کہانی بانو اور حسن کے گرد گھومتی ہے، جن کی محبت تقسیم کے فسادات میں بکھر جاتی ہے۔ بانو کا کردار خاص طور پر اس دور کی عورت کے درد اور حوصلے کی علامت بن کر سامنے آتا ہے۔ اس ڈرامے کی سب سے بڑی خوبی اس کی حقیقت پسندانہ پیشکش اور جذباتی گہرائی تھی، جس نے ناظرین کو اس تاریخی دور کا حصہ محسوس کروا دیا۔ داستان نے لوگوں کو یاد دلایا کہ آزادی صرف جشن نہیں بلکہ بے شمار قربانیوں اور زخموں کی قیمت پر حاصل ہوئی تھی۔ نمبر 1، خدا اور محبت سیزن 3۔ خدا اور محبت سیزن 3 جدید پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کی سب سے بڑی اور مقبول ترین سپر ہٹ سیریز میں شمار ہوتا ہے۔ اس ڈرامے نے نہ صرف ریٹنگز کے ریکارڈ توڑے بلکہ یوٹیوب پر اربوں ویوز حاصل کر کے عالمی سطح پر بھی پاکستانی ڈرامہ کو نمایاں کر دیا۔ اس کی کہانی فرحاد اور ماہی کے گرد گھومتی ہے، جہاں ایک سادہ لڑکے کا عشق اسے روحانیت، قربانی اور تقدیر کے پیچیدہ سفر پر لے جاتا ہے۔ یہ صرف ایک محبت کی داستان نہیں بلکہ انسان کے اندرونی احساسات اور خدا سے تعلق کی علامتی کہانی